खानाए काबा की छत पर ये क्या अजीबो गरीब मखलूक जाहिर हो गई। अल्लाह अकबर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, खाना काबा पर एक ऐसी मखलूक नजर आने की खबर ने फिर से एक बार लोगों को दंग कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, ये वाकया उस वक्त पेश आया जब एक फाहिशा औरत बारगाहे इलाही में हाजिर हुई। जैसे ही वो बैतुल्लाह के सामने खड़ी हुई तो ऐसा क्या हुआ कि वहां आसमान पर काले सियाह बादल छाने लगे। एक आंधी का ऐसा तूफान उठा कि वहां मौजूद लोग बुरी तरह से घबरा कर रह गए। और फिर आसमान पर ऐसी मखलूक नजर आई कि लोगों की चीखें निकल गई। ये वीडियो जितनी जल्दी से सोशल मीडिया पर वायरल हुई, उसी तेजी से इसे डिलीट करवाया जा रहा है। इस वीडियो को डिलीट करने का मकसद समझ में नहीं आया। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो को आगे बढ़ाएं, अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को अपना प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। तो ये वाकया एक फाहिशा औरत का है जिसकी तमाम उम्र गुनाहों और मुसीबत में गुजरी। वो बचपन से ही नाच गाने की आदी थी और यही उसकी कमाई का जरिया भी था। वो रोज सच सवर कर महफिलों में जाती और नाचती गाती थी। उसका नाच गाना मर्दों को उसकी तरफ रागिब कर देता। उसकी दिल फरेब आवाज और नाच देखकर लोग उसके दिल दादा हो जाते थे, अपने पैसे उस पर लुटाने लगते। वो बेहद खूबसूरत औरत थी, इसीलिए अपने नाच गाने की मुंह मांगी कीमत वसूल किया करती थी। उस औरत के हुस्न के दीवाने उस पर अपना पैसा पानी की तरह बहाया करते। इस बात ने उस औरत को बहुत मगरूर कर दिया था। एक बार वो औरत एक महफिल में नाच गाना करने गई। वहां लोग शराब के नशे में चूर उसका नाच गाना देख रहे थे कि जब अजान की सदा बुलंद हुई। इस अजान की आवाज ने उस औरत पर एक अजीब हैबत सी तारी कर दी। वो औरत उसकी गजल गा रही थी, लेकिन उस मुअज्जिन की आवाज में ना जाने ऐसा क्या दर्द था, अल्लाह की ऐसी क्या मोहब्बत थी कि वो फाहिशा औरत खामोश हो गई। उसने अपना नाच गाना भी रोक दिया और फिर इशारे से अपने हारमोनियम और ढोल वालों को भी खामोश करने के लिए कहा। वहां मौजूद मर्द हाथों में शराब पकड़े नशे से चूर आंखों से उस नाचने वाली को देख रहे थे, जो अजान की आवाज पर आंखें बंद किए हुए इस माहौल से गायब दिमाग हो चुकी थी। इस मुअज्जिन की आवाज ने उस औरत पर ऐसा असर किया कि उसकी आंखों से खुद ब खुद आंसू जारी हो गए। लेकिन वो औरत अपनी कैफियत समझ नहीं पा रही थी। उसके दिल के अंदर तो जैसे हलचल सी मच गई हो। जैसे ही अजान खत्म हुई, उस औरत पर रिक्कत सी तारी हो गई। वो रोने लगी, खुद भी समझ नहीं पा रही थी कि उसे हुआ क्या है, वो क्यों इतनी बेचैन है। वो औरत उस महफिल को छोड़कर अपने घर चली गई। उसने अपना तंग और चुस्त लिबास फौरन बदला। वो लिबास बदल के सो गई, लेकिन जैसे ही उसने फजर की अजान सुनी, उसके कानों में उसी मुअज्जिन की आवाज आने लगी। वो बेचैन होकर उठ बैठी। उसने सारी जिंदगी नाच गाना ही किया था, इसीलिए नमाज उसे पढ़नी नहीं आती थी। लेकिन जब दिल अल्लाह की सदा पर लब्बैक कहना जान गया था, वो औरत भी वजू करके जाए नमाज पर सजदा रेज हो गई। उसके बाद उस औरत ने नाच गाने की महफिलों में जाना छोड़ दिया। उसके नाच गानों के चाहने वाले उसके घर तक पहुंच गए, लेकिन अब वो किसी मर्द के सामने नहीं आती थी। उसे अपने कानों में एक मुअज्जिन की अजान की आवाज सुनाई देती, जिस आवाज ने उसे अब बेचैन करना शुरू कर दिया था। लेकिन वो नहीं जानती थी कि वो आवाज किस मुअज्जिन की है। उसने कई मुअज्जिनों की आवाज सुनी थी, लेकिन जो आवाज उस औरत को बेचैन कर गई थी, वो आवाज उसे कहीं सुनने को ना मिली थी। उस औरत ने नमाज और कलाम पाक पढ़ना सीखा, तौबा ताइब में लगी रहती। फिर वो ये भी हैरान थी कि वो तो बहुत गुनहगार सी बनती है, अल्लाह ने उसे हिदायत क्यों दी। वो बार बार अल्लाह से यही सवालात करती और बहुत रोती। वो उम्रा करने गई। जैसे ही वो बैतुल्लाह के सामने खड़ी हुई तो आसमान पर एकदम से काली घटाएं छाने लगी। उस वक्त जोहर का वक्त था, लेकिन गहरे बादलों ने आसमान को यूं घेर लिया कि लगता था मगरिब का वक्त हो चुका है। यकदम मौसम के खतरनाक तेवर को बदलता देखकर बहुत से जायरीन और वहां के मकामी लोग परेशान तो हो गए, लेकिन इस बार बारिश नहीं बरसी थी।
اس بار تو آندھی کا ایسا طوفان آیا کہ لوگوں میں بھگدڑ سی مچ گئی۔ اسی وقت آسمان پر ایک کالی سی چیز نظر آئی۔ دور سے دیکھنے سے یہ لگ رہا تھا جیسے کسی انسانی وجود کے پر لگے ہوں اور وہ ہوا میں اڑ رہی ہو۔ اس عورت کا یہ سب دیکھ کر رنگ اڑ گیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہنے لگی کہ اے رب کریم، میرے گناہوں کو معاف کر دے، مجھے اتنی بڑی سزا نہ دے کہ بیت اللہ پر میں تیرا جلال دیکھوں۔ میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، مگر بے شک تیری رحمت سے زیادہ نہیں ہو سکتے۔ میں تیری بے حد گنہگار بندی ہوں، لیکن اپنے گناہوں پر پشیمان ہوں، مجھے معاف کر دے یا اللہ، بالکل ویسے ہی جیسے کہ تو نے ماضی میں فاحشہ عورت کو بخشا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک فاحشہ عورت کی مغفرت کر دی گئی۔ وجہ یہ تھی کہ وہ ایک کتے کے پاس سے گزری جو تیز پیاس کی وجہ سے زبان نکالے کنویں کے کنارے پر کھڑا ہوا تھا۔ عورت کو اس کتے پر رحم آیا اور اس نے سوچا کہ یہ کتا اللہ کی مخلوق ہے اور پیاس سے بے چین ہے، اس کتے کو پانی پلانا چاہیے۔ اس نے ڈول تلاش کیا تو کوئی ڈول وہاں پر اسے نہیں ملا۔ آخر اس نے اپنے پاؤں سے ایک چمڑے کا موزہ اتارا اور کسی طرح سے اس کنویں سے پانی بھرا اور اس کتے کو پلا دیا اور اس کی پیاس دور کر دی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ صرف اسی عمل پر اس کی مغفرت فرما دی گئی۔ بتائیے اگر وہ عورت یہ سوچتی کہ میں تو ایک فاحشہ عورت ہوں، میں تو جہنم کی مستحق ہوں، اگر میرے کتے کو پانی پلانے کا یہ چھوٹا سا عمل کر بھی لیا تو کون سا انقلاب آ جائے گا۔ اگر وہ یہ سوچتی تو اس عمل سے بھی محروم ہو جاتی اور اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی نجات نہ ہوتی۔ لیکن تو اپنی رحمت کا معاملہ فرماتا ہے، مجھے بھی معاف کر دے، بے شک میں بہت گنہگار ہوں۔ وہ بے تحاشا ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ اسی وقت موسم کی طغیانی ختم ہو گئی، آسمان پر چھائے کالے بادل چھٹنے لگے، ہوا کا زور بھی ختم ہو گیا۔ اس عورت کی آہوزاری ابھی جاری تھی۔ وہاں موجود لوگ اس عورت کے رونے اور تڑپنے کو دیکھ کر آپ دیدہ سے ہو گئے۔ عصر کا وقت ہو چکا تھا جب امام کعبہ نے اذان دینا شروع کی۔ یہ وہی آواز تھی جو اس نے پہلی بار اپنے ملک سنی تھی اور اپنے دل کی دنیا کو بدلنے سے روک نہیں پائی تھی۔ جب تک کعبۃ اللہ کو دیکھنے لگی، پھر سجدہ ریز ہو گئی، کہنے لگی میں ہدایت کے قابل تو نہ تھی میرے اللہ، لیکن مجھے ناچتے گاتے اس آواز میں کیوں اذان سنائی دی جس نے میری غلاظت بھری زندگی کو مجھ سے دور کر دیا اور مجھے ایمان کی روشنی سے منور کر دیا۔ میرے پاس تیرے دربار پر پیش کرنے کے لیے کوئی ایسا خاص عمل تو نہیں، میرے پاس تو بس یہ ندامت کے آنسو ہیں۔ وہ ابھی یہی باتیں اپنے رب سے کر رہی تھی جب اسے یاد آنے لگا کہ وہ ہر روز بھوکے بچوں کو کھانا کھلاتی تھی۔ اس کے دروازے پر کوئی بھی فقیر کبھی بھی بھوکا واپس نہیں گیا تھا۔ کئی بار یہ ہوتا کہ وہ عورت کھانا کھانے لگتی اور بالکل اسی وقت کوئی سائل بھوک ہونے کی شکایت کرتا تو وہ اپنا کھانا ہی اس سائل کو دے دیتی۔ یہ ایک چھوٹی سی نیکی تھی جو وہ دن رات کے گناہوں میں لپٹی زندگی میں کر رہی تھی۔ اور میرے سونے رب کی شان ایسی ہے کہ قربان ہونے کو جی چاہتا ہے۔ اللہ نے اس عورت کے گناہوں کو نظر انداز کر کے اس کی چھوٹی سی نیکی کے بدلے اسے ہدایت کے راستے پر گامزن کر دیا۔ بے شک وہ اپنے بندوں سے بے حد محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو صراط مستقیم پر گامزن کرے، آمین ثم آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کیجیے گا بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔